अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद आदिल शाहज़ेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। दुबई लीग सामने आ चुकी है, खासी धमाका खेज लीग्स हैं। तकरीबन अंदाजा ये आदादो शुमार के मुताबिक कि 17,000 पाकिस्तानियों की 24,000 जायदादें जो हैं वो दुबई में है। कुछ उसमें बड़े बड़े नाम भी हैं और इन जायदादों की तादाद जो है वो वर्थ जो है वो तकरीबन 11 अरब डॉलर्स बताई जाती है। लेकिन आपको प्रोग्राम के आगाज में नाज़रीन ये बताएं कि वहां प्रॉपर्टी लेना जो है वो जुर्म नहीं है, अनलेस के आपने मतलब यहाँ से पैसे जो हैं वो प्रॉपर बैंकिंग चैनल्स के जरिए अगर दुबई गए हैं और वहां अगर जिनकी प्रॉपर्टी है और वो अगर एफबीआर के पास टैक्स हुकाम के पास डिक्लेयर्ड है तो इसमें कोई मजायका नहीं है। कानून और आइन जो है वो आपको इस किस्म की ट्रांजैक्शन से नहीं रोकता। लेकिन एक और सवाल भी उठाया जा रहा है कि जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं, जो बड़े बड़े सियासतदान हैं, जिनमें रिटायर्ड जनरल्स भी शामिल हैं, क्या उनको ये पैसे जो है पाकिस्तान में ही नहीं इन्वेस्ट करने चाहिए थे? मतलब अब पाकिस्तान इस वक्त जो है वो गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए मारे मारी हमारी हुकूमत फिर रही है। तो वो भी ये सवाल उठा सकते हैं कि जब 11 अरब डॉलर जो हैं वो सिर्फ दुबई में इन्वेस्टेड हैं, दुबई की प्रॉपर्टी में, तो फिर आपके मुल्क में क्यों कर हम पैसा लेके आए? बहरहाल इस पर तफसीली गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में करेंगे। सिर्फ ये आपको बताते चलें कि सेंटर फॉर एडवांस डिफेंस स्टडीज जो है उन्होंने ये अदादो शुमार हासिल की और उसके बाद नॉर्वे की जो मालियाती आउटलेट है 24 और ऑर्गेनाइजेशन क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट के साथ ये शेयर किया गया और 58 ममालिक के तकरीबन 74 मीडिया आउटलेट्स जो हैं उनके नामा निगारों के साथ 6 माह के तहकीकाती मंसूबे को अंजाम दिया गया और पाकिस्तान से इस इन्वेस्टिगेशन में डॉन और द न्यूज की जो इन्वेस्टिगेशन टीमें हैं उन्होंने हिस्सा लिया। और जिस तरह मैंने आपको बताया कि गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादें जो हैं वो दुबई में है और पाकिस्तानियों की जो वो लिस्ट है वो पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तानी दूसरे नंबर पर है जिन्होंने ये प्रॉपर्टी लीक्स में जिनके जो तफसीलात सामने आई हैं और बड़े बड़े सियासतदान जिनमें सदर आसिफ अली जरदारी के तीनों बच्चे बिलावल भुट्टो, बख्तावर भुट्टो, आसिफा भुट्टो, तो लेकिन उनका वर्जन भी हम आपके सामने रखेंगे कि उन्होंने ये कहा कि ये बिल्कुल डिक्लेयर्ड है, हमारी प्रॉपर्टीज है। इसी तरह हुसैन नवाज का सामने आया, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की अहलिया का नाम सामने आया, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर सिंध के शर्जील मेमन भी इसमें शामिल है। इसके अलावा सेनेटर फैसल वाडा, फरह गोगी, शेर अफजल मरवत, सिंध और बलूचिस्तान असम्बली के 4 MNAs, 6 MPAs इसमें शामिल हैं। साबिक मरहूम जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ, साबिक वजीर आजम शौकत अजीज, 1 दर्जन से ज्यादा रिटायर्ड जनरल्स के साथ साथ पुलिस चीफ, एक सफीर और साइंसदान भी इसमें शामिल है। इसके अलावा इन प्रॉपर्टी लीक्स में ओमनी ग्रुप के चीफ फाइनेंशियल जो ऑफिसर थे असलम मसूद और उनकी अहलिया सुराब डेंशा, अल्ताफ खनानी, उनका बेटा, बेटी, भाई, भतीजा रावलपिंडी में मुकीम उनके मालिज हामिद मुख्तार शाह भी शामिल है। तो ओमनी ग्रुप का भी इसमें बार बार नाम आ रहा है, लेकिन हम सबका वर्जन भी आपके सामने रखेंगे। तकरीबन सभी अभी तक ये कह रहे हैं, जिनमें सियासतदान भी शामिल हैं, पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं वो भी शामिल हैं, पुलिस के जो अफसरान हैं वो भी शामिल हैं। अभी तक जो मामलात सामने आए हैं, शेर अफजल मरवत साहब हो गए, मोहसिन नकवी साहब हो गए, वो यही कह रहे हैं कि हमने ये प्रॉपर्टीज बिल्कुल खरीदी हैं लेकिन ये डिक्लेयर्ड प्रॉपर्टीज हैं एफबीआर के पास। तो नाज़रीन, इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया है द न्यूज के बड़े कॉम्पिटेंट इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट हैं फखर दुरानी, जो कि इस पूरी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा थे, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। फखर दुरानी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो ये बताइएगा कि ये इन्वेस्टिगेशन थी कितनी बड़ी, और दूसरा ये जो बार बार एक सवाल किए जा रहा है कि जी ये तो इसमें रिवीलिंग इतना क्या है? जो नाम सामने आए हैं सभी ये कह रहे हैं कि जी थ्रू प्रॉपर चैनल पैसा गया है और एफबीआर में ये सारी प्रॉपर्टीज 3-3, 4-4 सालों से डिक्लेयर्ड हैं। शुक्रिया आदिल भाई। देखें, ये जो इसमें रिवीलिंग वाली बात में मैं बाद में आता हूँ, पहले तो ये बताता हूँ कि ये जो है डाटा कितना बड़ा था। देखें, ये मिलियंस ऑफ जो ट्रांजैक्शंस थी वो उसमें ये तमाम तर जो है ये रिकॉर्ड हमारे पास आया है, और जो पाकिस्तान के हवाले से था ये टोटल हमारे पास 65,000 ट्रांजैक्शंस हैं ये इन प्रॉपर्टीज की। अब 65,000 जो ट्रांजैक्शंस हैं उसमें अगर इंडिविजुअल लेवल पे हम देखें तो जो पाकिस्तानी इंडिविजुअल बन रहे हैं वो 17,000
जो पाकिस्तानी हैं जिन्होंने ये प्रॉपर्टीज खरीदी हैं, और अगर प्रॉपर्टीज की उसमें देखा जाए तो 24,000 के अराउंड है जो प्रॉपर्टीज खरीदी गई है। तो डाटा के लिहाज से या उसके क्वांटम के लिहाज से देखा जाए तो ये एक बड़ा ह्यूज डाटा वो सेट था। और जहां तक अब ये इसमें नया क्या है, रिवीलिंग क्या है, देखें इसमें अभी मेरा ख्याल है कि एक दिन हुआ और जिस टाइम ये किया गया, ये जो लीक्स ओवरऑल रिलीज की गई हैं ग्लोबली, तो उसके बाद ही फौरन मैं देख रहा था जो गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स हैं, खासतौर पे मैं ख्वाजा आसिफ साहब हैं या इस तरह के और नाम हैं, उन्होंने पहले ये अपनी जो है वो एक जजमेंट दे दी कि ये इसमें नया क्या चीज है, ये तमाम ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिनको फर्दर इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। मैं आपको अगर एग्जांपल देता हूं, ये जो 2017-18 में था, उस टाइम एक बड़ा जो है वो मशहूर स्कैंडल आया था फेक बैंक अकाउंट्स का, जिसमें जो इस टाइम मौजूदा सदर है आसिफ अली जरदारी साहब और उनके जो है क्लोज एसोसिएट्स थे, उनके नाम आए थे। जेआईटी बनाई गई थी, उन्होंने ये तहकीकात की थी, बड़े उसमें जो है वो प्रॉपर्टीज के हवाले से बैंक्स की डिटेल्स, ट्रांजैक्शंस वगैरह ये सब थी। इस जो लीक्स हैं, ये जो दुबई लीक्स हैं, वो जो हमारी फाइंडिंग है वो उस जेआईटी की रिपोर्ट को एंडोर्स कर रही है। इवन जो ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स हैं जो उस रिपोर्ट में मेंशन की गई थी, वो सेम डेट्स, सेम जो है वो अमाउंट्स, ना ₹1 कम ना ज्यादा, और डेट्स भी वही। उसमें जो है ये प्रॉपर्टीज हमें जो इन ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड से मिला है कि वो प्रॉपर्टीज खरीदी जा रही हैं। तो फेक बैंक अकाउंट्स के हवाले से जितने भी कैरेक्टर्स थे, उन तमाम की हमें ये जो है वो प्रॉपर्टीज यूएई में, दुबई में खासतौर पे मिली हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप उसको बिल्कुल जो है ये एक रिलीज हो रहा है और उसी टाइम ये हुकूमत की तरफ से कहा जाए कि ये बिल्कुल कोई ऐसी कोई इसमें रिवीलिंग चीज नहीं है। तो ये इन्वेस्टिगेशन होगी, उसके बाद ये पता चलेगा कि कौन कौन से ऐसे इंडिविजुअल्स या डॉजी कैरेक्टर्स हैं जिनके ऊपर मजीद तहकीकात की जरूरत है। अच्छा फखर, इस पे एक दूसरी बात जो बताइएगा कि क्या इस बात के भी चांसेस हैं कि इसमें ऐसी ट्रांजैक्शंस हैं जो कि एफबीआर में डिक्लेयर्ड नहीं है? इसका मतलब ये है कि वो छुपकर वो प्रॉपर्टी ली गई है। और दूसरा जो एक अहम सवाल कि अगर आपने वहां पर प्रॉपर्टी ली है और अगर आपने वो डिक्लेयर भी कर दिया है, लेकिन वो पैसा क्या प्रॉपर थ्रू बैंकिंग चैनल गया है कि नहीं? क्योंकि हमें ये भी पता है कि दुबई जो है वो एटलीस्ट यूएई को फैटफ ने ग्रे लिस्ट में भी डाल दिया था इस वजह से। अब तो खैर वो निकल आया और अब शायद वहां पर ये पूछा जाता है बाकायदा कि ये पैसे कहां से आ रहे हैं, आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। लेकिन ये ट्रांजैक्शंस जिस दौरान में हुई थी, तो उस वक्त इस पर जरा बताइएगा कि इस इन्वेस्टिगेशन में क्या उस पर कोई आपके सामने कुछ चीजें आई हैं? देखिए, इसमें मैं आपको 2 एग्जांपल्स कोट करूंगा। एक तो ये जिस हवाले से बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का है, वो मैं जनरल जो कमर जावेद बाजवा हैं, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे साहब, उनके हवाले से एक आपको एग्जांपल दूंगा कि उनका जब नाम आया, उनके बेटा जो है, बड़ा बेटा था साद सिद्दीक बाजवा, उनका नाम हमारी ट्रांजैक्शन में आया। और फिर मेरे लिए और ज्यादा एक वो था कि एक वो प्रॉपर्टी ले रहे हैं फरवरी 2020 में, और वो फिर आगे जो हमारे पास जो रिकॉर्ड शो हो रहा था वो दिसंबर में जाके फिर आगे बेच रहे हैं। तो मेरे लिए बड़ा एक ऐसा लगा कि ये कोई सस्पिशियस वो है। तो वो मैंने जब फिर वो देखा, और फिर एक और चीज इसमें जो अहम थी कि इन्होंने खरीदा है 23 लाख दरहम का और फिर बेच रहे हैं 17 लाख दरहम का। मतलब जो प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करता है वो इसलिए करता है कि वो आगे उसको इन्वेस्टमेंट का फायदा हो, तो ये नुकसान में 6 लाख दरहम जो है वो कैसे वो कर रहे हैं। तो उस पर फिर मैंने जब तहकीकात की, फिर इनसे राब्ता किया साथ बाजवा से, उन्होंने पूरी मुझे बैंकिंग ट्रांजैक्शन जो पाकिस्तान से पैसा गया और फिर जो आगे उनको मजीद चाहिए था वहां से यूएई बैंक से उन्होंने कोई लोन लिया, वो लोन एग्रीमेंट, फिर उसके साथ साथ मॉर्गेज एग्रीमेंट, तो उनकी तरफ से जो डॉक्यूमेंट्स तमाम शेयर किए गए। फिर उन्होंने आगे जो बेचा वो अपने भाई को बेचा। उन्होंने फिर जो छोटा भाई है अली इकबाल बाजवा, वो उसने मुझे सारी ट्रांजैक्शंस दी। तो एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ ऐसे कैरेक्टर्स भी हैं जो कि यहाँ पे 25,000 तनख्वाह है, लेकिन वहां पे वो मिलियंस ऑफ दरहम के वो प्रॉपर्टीज ले रहे हैं। और एज ए जर्नलिस्ट हमारे लिए देखें, ये जो एफबीआर का रिकॉर्ड है कि वो डिक्लेयर्ड है या नहीं है, वो हमारी एक्सेस उस तक नहीं है, ये सिर्फ गवर्नमेंट कर सकती है। क्या पैसा बैंकिंग चैनल के जरिए गया है या नहीं गया, वो हमारी एक्सेस नहीं है, वो सिर्फ गवर्नमेंट कर सकती है। स्टेट बैंक के थ्रू इन बैंक्स का डाटा जो है वो चेक किया जा सकता है। तो ये तमाम जो है ये सिर्फ जर्नलिस्ट का काम होता है फैक्ट्स को रिपोर्ट कर देना, आगे तहकीकात जो है वो तहकीकाती इदारे करते हैं।
اور یہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی انٹینٹ ہی نہیں نظر آ رہی کہ اس کے اوپر تحقیقات کریں. اور اس کی جو ریزن میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کیونکہ اس ٹائم جو مسلم لیگ نون کی حکومت ہے وہ ٹوٹلی ریلائی کر رہی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس پہ. اور اگر یہ پیپلز, کیونکہ اس میں ایسے کیریکٹرز ہیں جو فیک بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے کوئی انویسٹیگیشن شروع کرتے ہیں یا کوئی اس طرح کی تحقیقات کرتے ہیں تو گورنمنٹ ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گی. اور گورنمنٹ ڈی اسٹیبلائز کرنے کا مطلب ہے شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے وہ خطرے میں ہے. تو مجھے جو اس کی یہ انہوں نے پہلے دن ہی یہ جو انٹینٹ شو کرائی ہے, تو اس سے مجھے جو لگا ہے بظاہر یہی ہے کہ حکومت کوئی ڈسٹیبلائز نہ ہو, جو پیپلز پارٹی کے اوپر وہ نہ ہو. تو اس وجہ سے انہوں نے شروع سے ہی اس کو لیگز کو جو ہے وہ ڈسکریڈٹ کرنا شروع کر دیا. ٹھیک. اچھا فخر, اس میں یہ بھی ساتھ میں اگر آپ بتاتے چلیں کہ اس میں پبلک آفس ہولڈرز کے نام سامنے آ گئے, ریٹائر بیوروکریٹس ہیں, ریٹائرڈ جنرلز ہیں, وہ اپنا اپنا ورژن لے کر وہ سامنے آئیں گے. لیکن کیا کوئی ایسے بھی نام ہیں جس سے آپ مطلب وہ کوئی اتنے ویل نون نہیں ہے؟ فار ایگزامپل میں ڈان کی سٹوری میں پڑھ رہا تھا, ایک صاحب ہیں جن کی کوئی 250 کے قریب وہاں پر پراپرٹیز ہیں. کیا ایسے بھی پاکستانی ہیں جن کی مطلب وہ آلموسٹ بلین میں جائیداد, اب تو ایون 1 بلین تک شاید ایک ہی پاکستانی کی اس میں نکل آئے, ایسے بھی کوئی اس میں ہیں آپ کے سامنے آئی ہیں چیزیں؟ اچھا عادل شاہ زیب صاحب, دیکھیں اس میں میرے لیے بڑی حیران کن بات تھی کہ ہم نے جب جو سب سے مہنگی پراپرٹیز کا اگر ہم نے وہ ریکارڈ نکالا, جو ٹاپ 100 کی مہنگی ترین جو پراپرٹیز ہے اس میں سے جب ہم نے وہ دیکھا تو 100 میں سے ہارڈلی کوئی 8 یا 10 ایسے ہوں گے جو نون فگر ہوں گے یا پولیٹیکلی ایکسپوز یا پبلک آفس ہولڈر ہوں گے, جرنیل ہوں گے یا سیاستدان ہوں گے. جو ریسٹ آف دا 100 ہے 90 جو لوگ ہوں گے وہ ایسے ہیں ان نون, جو ہمارے لیے بھی فرسٹ ٹائم ہم نے ان کے نام دیکھے یا سنے ہیں. وہ کوئی بزنس مین ہو سکتے ہیں, وہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وہ ایسے ہیں جو ہمارے لیے بالکل ٹوٹلی ان نون ہے. اور ان کو بھی گورنمنٹ کو جو ہے فردر جو ہے وہ کرنے کی میرا خیال ہے کہ ضرورت ہے, اس طرح کے جو ایکسپلور کرنے کی کہ یہ نام جو پہلی دفعہ اس طرح کے ہیں اور اتنی مہنگی جو پراپرٹیز وہاں پہ ان کے پاس ہے, بلینز آف درہم میں بھی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے حکومت کو اس اینگل سے بھی ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. اچھا آخر میں کیا اس میں یہ پاسبلٹی بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس تو جب تک ثبوت اور ویریفیکیشن اور کراس چیک ہم نہیں کرتا تو ہم یہ بات نہیں کر سکتے, لیکن کیا اس بات کی بھی پاسبلٹی موجود ہے کہ اس میں بڑی تعداد جو ہے وہ شاید فرنٹ مینوں کی بھی نکل آئے ڈاؤن دا لائن؟ اس میں زیادہ چانسز مجھے یہی لگتے ہیں. میں نے 1-2 کیریکٹرز کا آپ کو بتایا بھی ہے کہ وہ ایک عام, میں بتاؤں, ایک ڈرائیور ہیں جو فریال تالپور صاحبہ کے, حامد سمو, ان کے نام کے اوپر پراپرٹی آئی ہے. اور ان کی ایک ڈرائیور کی تنخواہ آپ کو پتا ہے کہ وہ کتنی ہو سکتی ہے, لیکن وہاں پہ وہ ملینز آف درہم میں وہ ایک اگر اپارٹمنٹ خرید رہے ہیں. تو اس طرح کے اور بہت سارے کیریکٹرز ہوں گے جو کہ آگے مزید بھی سامنے آئیں گے, کیونکہ یہ بڑا ہیوج ڈیٹا ہے اور ہم یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے انویسٹیگیشن کا جو ہم کر رہے ہیں اور آگے کرتے رہیں گے. اور مزید ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے اور کیریکٹرز اور نام سامنے آئیں جو کہ فرنٹ مین ہوں, ڈاجی کیریکٹرز ہوں یا کسی بھی طریقے سے انلیگل وہ اس میں انوالو ہوں, تو وہ بھی سامنے آئیں گے. فخر درانی, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا اس میں نام ہے تو اس پر تفصیلی گفتگو کریں گے. پیپلز پارٹی کے ممبر نیشنل اسمبلی اور ان کے سینئر رہنما سید نوید قمر صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے, اور ساتھ میں خرم دستگیر صاحب بھی بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. دبئی لیگز پر تفصیلی سیگمنٹ ہم نے پروگرام کے آغاز میں بڑی تفصیلی اس پر گفتگو کی. اس وقت پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید نوید قمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. نوید قمر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بڑے اہم معاملات پہ آپ سے بات کرنی تھی, لیکن یہ جو دبئی لیگز والا معاملہ سامنے آیا, اس میں چیئرمین بلاول اور ان کی 2 سسٹرز ہیں, ان کی جائیدادیں سامنے آئیں, آلدو وہ ڈکلیئرڈ ہیں آلریڈی گوشواروں میں یا ساسوں میں سارا. لیکن اس پر اعتراض یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ جب ملک کی لیڈرشپ جو ہے وہ باہر انویسٹ کرنا شروع کر دے تو یہ ایک اچھا پیغام نہیں جاتا. ایک تو اس پر پیپلز پارٹی کا ورژن کیا ہے, یہ جو جائیدادیں وغیرہ سامنے آئی ہیں, اور اس پوائنٹ پر بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ اگر آپ ایک جنرل بات کر رہے ہیں تو وہ اور چیز ہوتی ہے, اور اس پرٹیکولر کیس میں اگر آپ بات کریں, آپ کو بھی پتہ ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو کئی سال یہاں کی جیلوں میں رکھا گیا. آخر ان کو اس حد تک ریلیف ملا
کہ وہ ان کو جلاوطن کر دیا گیا. آخر آپ جلاوطن جب ہوتے ہیں تو آپ نے کہیں نہ کہیں رہنا ہوتا اور کئی سال تک محترمہ کو یو اے ای میں رہنا پڑا اور کچھ تو اس میں سے ان کو وہاں کی لوکل ہاسپٹیلٹی جو ہے اس کے سلسلے میں یہ اجازتیں ملی. بچے بھی جو ہے ان کے کچھ کی پیدائش تو ادھر ہوئی لیکن ان کی ساری پرورش جو ہے انکلوڈنگ بلاول بھٹو صاحب ان کی پرورش شروع والی ساری کی ساری دبئی میں ہوئی. اب ایک شخص جو ساری زندگی وہاں رہا ہے انہوں نے انویسٹ نہیں کیا. جو ورڈ آپ نے یوز کیا نا انویسٹمنٹ تو تب ہوتی ہے کہ آپ کے پاس سرمایہ ہے. آپ سرمایہ جو ہے آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ کیا پاکستان میں کوئی فیکٹری لگائیں یا باہر جا کے کوئی انویسٹمنٹ کریں. یہاں تو ان کے کوئی اس قسم کا اپرچونٹی ہی نہیں تھی. وہ تو ان کو مجبوری میں وہاں رہنا پڑا. رہنے کے بعد ظاہر ہے کہ آپ کئی سالوں تک جب کہیں رہتے ہیں تو آپ کے پاس جو ہے رہائش کے لیے آپ کو جگہ بھی چاہیے ہوتی ہے اور اس سلسلے میں ان کی رہائش اب بھی ہے جو کہ وہاں موجود ہے اور وہ ان کا فیملی ہوم بھی ہے جو یہاں پاکستان میں ان کی ماشاءاللہ بہت ساری جائیداد ہے. اٹ از ناٹ این آلٹرنیٹو ٹو دیٹ بٹ ان ایڈیشن ٹو دیٹ یہ ہے. اچھا نوید قمر صاحب اگر اس پر اگر جنرل ڈسکشن اگر کی جائے تو دیکھیں $11 بلین کی پاکستان کی صرف پاکستانیوں کی پراپرٹی اگر دبئی میں ہے 17,000 پاکستانیز ہیں. اب اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے لیکن اس میں ایک سوال دوسرا بھی ہے کہ اگر یہ لیگل طریقے سے پیسہ گیا ہے تو پیسہ وہاں پر ہی انویسٹ کیا جاتا ہے جہاں پہ جو ہے بندے کو دیکھتے ہیں کہ میری انویسٹمنٹ سیف ہے مجھے وہاں سے ریٹرن آ رہا ہے. اس سے کیا ریفلیکٹ ہوتا ہے کہ ہم اپنے ملک میں اس وقت کیا وہ انوائرمنٹ موجود ہے کہ یہ جو پاکستانی جو کہ صاحب ثروت ہیں صاحب حیثیت ہیں یہ تو صرف دبئی کی بات ہے لوگوں کی لندن میں جائیدادیں ہیں آسٹریلیا میں امریکہ میں ہیں لیکن ان سے بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں لیگل طریقے سے پیسہ کیا ڈکلیئرڈ ہے تو ہماری انویسٹمنٹ جہاں سیف ہوگی وہیں ہم لے کے جائیں گے. تو اس کا مطلب اپنے ملک میں تو پھر سیف نہ ہوئی. یہ ایک ڈائلیما تو ہے نا. دیکھیں پہلے چیز تو کیا ڈکلیئرڈ ہے یا نہیں ہے وہ تو آپ کو ریکارڈ سے پتہ چل جاتا ہے. تو وہ اس کو سفٹ آؤٹ کرنا تو اتنا مشکل کام نہیں ہے. جو ڈکلیئرڈ ہے وہ یا پولیٹیشینس کے کیس میں وہ الیکشن کمیشن کے پاس ہر سال گوشوارے ہم لوگ بھی فل کرتے ہیں جس میں ایسیٹس اینڈ لائبلٹیز دیتے ہیں اور وہ ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے. تو وہ تو اتنا بڑا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اسی طرح سے ایف بی آر کے پاس بھی انفارمیشن ہے جہاں جہاں کسی نے اپنے ٹیکس میں ویلتھ میں یا اپنی ایسٹس کی جو دی ہے وہ بھی انکم ٹیکس کے ساتھ دینی پڑتی ہے. اب جو آپ کا دوسرا حصہ ہے اس سوال کا کہ کیا ہم نے وہ انوائرمنٹ کریٹ نہیں کی کہ لوگ پاکستان میں اپنا پیسہ سیکیور سمجھے. اس میں صرف ریٹرن کی بات نہیں ہے سیکیورٹی کی بھی بات ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں شاید اس سے بہتر ریٹرنز ملتے ہیں لیکن کیونکہ انسرٹنٹی ہوتی ہے تو انسرٹنٹی پہ کوئی بھی اپنے آپ کو سیف نہیں سمجھتا. ایک تو ضرور یہ ہوگا کہ اس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ملک سے باہر اس لیے رکھا کہ وہ شاید بلیک منی ہو اور بلیک منی کو یہاں وہ ایکسپوز نہیں کرنا چاہتے. لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ جینیونلی اپنی سیکیورٹی اس میں سمجھتے ہیں. انفارچونیٹلی یہ ہے اوور دی ایئرس یہ آف اینڈ آن ہوتا رہا ہے. ایک زمانہ تھا جب کافی آؤٹ فلو ہوا تھا پاکستان سے دبئی میں بلکہ پھر جب وہاں پہ سختی آتی ہے یا اس قسم کی انفارمیشن لیک ہوتی ہے تو پھر وہاں جو ہے پیسہ واپس بھی آنا شروع ہوتا ہے. اٹس ناٹ اے ون وے اسٹریٹ اٹس اے ٹو وے اسٹریٹ. لیکن الٹیمیٹلی ایک سیف ہیون ہمیشہ لوگ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. دبئی تو ہمارے لیے کیونکہ دور نہیں ہے اس لیے دبئی ہے ورنہ تو دنیا کیمن آئیلینڈ میں بھی انویسٹ کرتی ہے. ہر قسم کے اور ٹیکس ہیونس ہیں دنیا میں جہاں پہ پاکستانی نہیں لیکن دنیا بھر کے لوگ ہر جگہ پہ انویسٹ کرتے ہیں جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سیف پیسہ سیف رہے گا اور اس کو یا ان سے چھین نہیں دیا جائے گا
یا ان کو ایک ریٹرن ملتا رہے. جی اچھا سر، سیاسی باتیں تھوڑی سی آپ سے کرنی ہے. ایک تو پیپلز پارٹی کو باقاعدہ بھی اب شہباز شریف صاحب نے چیئرمین بلاول کو دعوت دی کابینہ میں شامل ہونے کی، اس پر کیا غور ہو رہا ہے؟ سی سی کا اجلاس جلد بلایا جا رہا ہے، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو کابینہ میں شامل ہو جانا چاہیے، اور اگر ہونا چاہیے تو کتنی منسٹریز آپ کو مل سکتی ہیں؟ پہلا سوال تو یہ ہے کہ ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک پہلے بھی گورنمنٹ بننے سے پہلے بھی اور گورنمنٹ بننے کے بعد بھی یہ ضرور آفر آن ہینڈ ہے کہ کیبنٹ کو جوائن کیا جائے، لیکن اس پہ کوئی ایکٹیو ڈسکشن پارٹی میں سی سی تو دور کی بات ہے، لیکن پری سی سی بھی کوئی ڈسکشن نہیں ہوا. تو یہ تو وہ والی بات ہوئی نا کہ ہمارا 50% رضامندی ہو گئی شادی پہ کہ میں نے پرپوز کر دیا، اگلے نے ہاں نہیں کہا، تو دیٹس اینڈ آف سٹوری نا. تو جب وہ موقع آئے گا تو ڈسکشنز بھی ہوں گے، سی سیز بھی بلائی جائیں گی. تو باقی جو آخری حصہ ہے کہ کتنی منسٹریاں ملیں گی، ایسی کوئی جب ڈسکشن ہی نہیں ہے تو یہ تو ایرریلیونٹ سوال ہے. اچھا سر، ایک جو پالیسی لیول پر ایک اختلاف ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں، آبویسلی وہ پرائیویٹائزیشن، جو کہ آپ کا بھی فیوریٹ سبجیکٹ ہے. پیپلز پارٹی چاہتی ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، اور آج آپ سے بڑی تفصیلی ہمارے پروگرام میں 2-3 دفعہ اس پہ بات ہو چکی ہے. اب جس طرف معاملہ جا رہا ہے، پرائیویٹائزیشن منسٹر نے علیم خان نے آج ہی ابھی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ 24 اداروں کو جو ہے وہ پرائیویٹائز کیا جائے گا. ایک تو کیا پیپلز پارٹی لوپ میں ہے، اور جو ابھی تک پی آئی اے کا جو معاملہ چلا ہے، کیا اس سے آپ لوگ مطمئن ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ڈیفینیٹلی ہمارا پالیسی پلان یہ کہتا ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ از اے پریفرڈ وے ٹو گو، اور جو آؤٹ رائٹ پرائیویٹائزیشنز ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے. پی آئی اے پہ ضرور ہماری ڈسکشن گورنمنٹ سے، علیم خان صاحب سے بھی ہوئی ہے، پیپلز پارٹی کی ٹیم کی، اور انہوں نے کچھ ہمیں بریف کیا ابھی تک جتنی پروسیس ہوئی ہے. اس میں ابھی کافی ساری چیزیں اور ہونی ہیں، اور ہم نے اپنے ویو پوائنٹس ان کو دیے ہیں، جس میں سیکیورٹی جو امپلائیز کی ہے اس کی بھی بات ہے، جو ڈیٹ انہوں نے جو نئی کمپنی ہے اس سے اٹھا کے گورنمنٹ کو دے دیا ہے، تو اس کی کس طرح سے سروسنگ ہوگی، اس پہ بھی ہمارے ایشوز ہیں. جو ٹائم لائن جس کی بات کر رہے ہیں وہ تو اتنے انریلسٹک ہے کہ مذاق ہی لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جون میں ہم سب کچھ بیچ باچ کے ختم کر دیں گے. آبویسلی پرائیویٹائزیشن زیادہ انوالوڈ اور ڈیٹیل پروسیس ہوتی ہے، اور جو ٹائم لگنا ہے میرے اندازے میں اس سال کے اینڈ تک بھی اگر ہو جائے تو بہت بڑی بات ہوگی. تو اجلت میں کرنے کی بجائے صحیح طریقے سے کرنا چاہیے. ٹرانسپیرنسی کی ضرورت ہے. ابھی یہی نہیں ہمیں پتا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کس قسم کے لوگوں کو الاؤ کیا جائے گا بڈ کرنے کا، اور کس قسم کے لوگوں کو نہیں الاؤ کیا جائے گا. کتنے بڈرز ابھی تو ان کی تاریخیں بھی ابھی تک اوپن ہیں جب تک کہ جا کے وہ ایشو کلوز نہ ہو. میرے اندازے میں ہارڈلی کوئی باہر کی کمپنی آئی ہے جو کہ انویسٹر ہو. تو اگر لوکل گروپس نے ہی اس کو اٹھانا ہے تو کیا یہ وہی کام ہوگا کہ جیسے باقی ایئر لائنز پرائیویٹ ڈومیسٹک چل رہی ہیں، ایک آدھ مڈل ایسٹ کا؟ تو آپ نے اچیو کیا اس سارے پروسیس سے کچھ تو ملنا چاہیے نا ملک کو. تو وہ ان ساری چیزوں پہ ابھی ڈبیٹ چل رہی ہے. حکومت سے ہمارے 2 راؤنڈز ہو چکے ہیں، اور فردر راؤنڈز بھی ہوں گے before we decide one way or the other کہ کیا کرنا ہے. ٹھیک. اچھا سر، آپ کے قریبی دوست اور ایک بڑے سیاسی رہنما مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک دھواں دار پریس کانفرنس کی، اور بلٹ پوائنٹس میں ان کے مطالبات یہ کہ حکومت مستعفی ہو، الیکشن اثر نو کرائے جائیں، فوج جو ہے انتخابی عمل سے دور رہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب میں نے 18 کے دھاندلی زدہ انتخابات کو نہیں مانا تو 2024 کے دھاندلی زدہ انتخابات ان کے بقول وہ نہیں مانیں گے. مولانا صاحب کو کیوں نہیں منا پا رہے آپ لوگ؟ پہلی چیز تو یہ کہ مولانا صاحب جن سے خفا ہیں انہی سے کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ
کیونکہ ہم گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہے، ہم نے بھی گورنمنٹ کے لیے ووٹ ہی کیا ہے، مولانا صاحب بھی جو ہے ایک اپنی اینٹی ہیں، وہ بھی پی ٹی آئی کی طرف ضرور بیٹھے ہیں لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہے. تو یہ سارا جو نیا ماحول ہے، جو سسٹم ہے، اس کے اپنے ڈائنامکس ہیں. مولانا صاحب ہیز اے رائٹ کہ وہ جو بھی کہیں، لیکن اس کے مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے کہنے سے فوراً انتخابات ہو جائیں. نوید قمر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد مسلم لیگ نون کے نائب صدر خرم دستگیر صاحب ہمیں جوائن کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت نون لیگ کے سینئر رہنما خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خرم دستگیر صاحب، بہت شکریہ. یہ دبئی لیکس والا معاملہ آپ نے بھی دیکھ لیا ہوگا. اب تک تو جتنے بڑے نام اس میں آئے ہیں سیاستدانوں کے، پبلک آفس ہولڈرز کے، وہ تو سارے یہی کہہ رہے ہیں کہ ڈکلیئرڈ پراپرٹی تھی، پیسہ بھی جو ہے تھرو پراپر چینل گیا، اور اس میں کوئی ایسے انفیئر مینز وغیرہ بھی استعمال نہیں ہوئے. لیکن ایک سوال ہے، اور بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، کہ صرف دبئی میں $11 بلین کی پراپرٹی پاکستانیوں کی، 17,000 پاکستانوں کی پراپرٹی ہے. اور پھر سیاستدانوں کو تو کم از کم اگر انویسٹ بھی کرنا چاہیے، تو اگر وہ خود اپنے ملک میں نہیں کریں گے تو باہر سے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پھر کیسے لے کے آئیں گے، اور کیسے وکیل بنیں گے اور لوگوں کو کہیں گے کہ آئیں پاکستان میں انویسٹ کریں؟ یہ بالکل آپ کا درست سوال ہے، اور آئیڈیلی تو ایسے ہونا چاہیے، لیکن سیاستدانوں کے اوپر جس طرح کی استاد ٹوٹتی ہے تو بہت ساروں نے غالباً، جن پر استاد نہیں، دلچسپ بات یہ ہے کہ جن پر استاد نہیں ٹوٹی، انہوں نے پہلے زیادہ بڑے فیصلے کیے ہیں اس معاملے میں، کہ جن کے اوپر، جن کو ناحق طریقے سے جو ہے وہ عدالتوں کے فیصلوں کے ذریعے ہٹایا گیا ہے، یا ان کے کاروبار بند کر دیے، یا ان کو 22 مہینے بغیر ثبوت اور شواہد کے، تو ان کا تو کچھ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ اگر انہوں نے اپنے آپ کے بچاؤ کے لیے، اپنے خاندان کے بچاؤ کے لیے فیصلے کیے ہیں. لیکن زیادہ بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جو صرف پاکستان میں بااثر لوگ ہیں، اور انہوں نے وہاں ایک انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. تو اس کا جو ہمیں اگر کوئی سبق لینا چاہیے پچھلے جو لیکس ہوئے تھے پیناما لیک سے، کہ قانون کے ذریعے ہی اس کا رابطہ، اور وہ قانون عدالت نہیں ہے، وہ پاکستان کا ٹیکس کا نظام ہے، جس کو ان سب خواتین و حضرات سے باقاعدہ طور پر سوال پوچھنے چاہیے، جن کے ڈکلیئرڈ ہیں یا نہیں ہے، اس کے اوپر ضرور باز پرس ہونی چاہیے. اور جب لاسٹ ٹائم بھی ایک ایسا ایشو اٹھا تھا، تو چونکہ حکومت جو ہے وہ آج کی اپوزیشن کی تھی، تو ان کی ایک بہت ہی بااثر خاتون کو تو ایک تھوڑے سے پرسنٹیج کی پینلٹی ڈال کر ان کو ریگولرائز کر دیا گیا تھا. تو لہٰذا یہاں ہمارے سامنے یہی فیصلہ ہے کہ ٹیکس کے نظام کے ذریعے اس کو ہینڈل کریں، اس کے اوپر کوئی پارلیمنٹ قانون سازی کرنا چاہے تو کرے. اور یہ جو سارے اس طرح کی لیکس آتی ہیں، یہ پہلی نہیں ہے. پاکستان کا نظام اس وقت تک تو اس میں اتنی طاقت نہیں ہے، روبسٹنس نہیں ہے کہ وہ ان بااثر لوگوں سے ڈیل کر سکے، جن کا تعلق صرف سیاستدانوں سے نہیں ہے، اس کے اندر دوسرے اداروں کے بھی بہت سارے لوگ شامل ہیں. تو اس کا فیصلہ بالآخر آج یا کل پارلیمان میں ہی ہونا ہے کہ ایسے ایشوز جب سامنے آئے تو کیسے ڈیل کیا جائے. ٹھیک. خرم صاحب، ایک اور معاملہ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں آج بانی پی ٹی آئی کی ضمانت ہو چکی ہے. 2 اور کیسز میں بھی آج ان کی ضمانت ہوئی ہے. اور جس طرح سے عدلیہ کے معاملات چل پڑے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ آگے جا کے آپ کی گورنمنٹ کے لیے مسائل بنیں گے. اور اگر ہم تو امید یہی رکھ رہے ہیں کہ عدلیہ سے انصاف کے تقاضے پورے ہو ہی رہے ہیں، اور آگے جا کے ان کی ضمانت بھی ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کے لیے سیاسی طور پر بھی مسئلے مسائل تو بڑھیں گے. یہ ہمیں تلخ نتیجے تک میں اب اپنی ذاتی رائے کا اظہار کر دیتا ہوں، میری جماعت کی یہ رائے نہیں ہے کہ پاکستان کی حاکمیت میں اب عدلیہ پوری طرح ایک پارٹنر ہے. اور اس معاملے میں پھر اب ان کو بھی اسی اسکروٹنی کا سامنا کرنا پڑے گا جس طرح باقی اداروں کی اسکروٹنی ہوتی ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی کہ اگر یہ عدلیہ کی خود مختاری کا اعادہ جو ہے وہ ایسے کیس میں کیا جاتا جہاں واضح طور پر کسی شہری کے جو
बुनियादी हकूक हैं वो पामाल हो रहे हैं और अदलिया उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए सामने उठी है। यहाँ तो मामला उल्टा है। यहाँ पाकिस्तान के अवाम के हक के जो 60 अरब रुपए बानी चेयरमैन ने गैर कानूनी तरीके और मिली भगत के जरिए पाकिस्तान के एक शहरी को दे दिए ताकि वो सुप्रीम कोर्ट का जुर्माना भर सके। वो इशू है कि अगर अदलिया तो पाकिस्तान के अवाम के जो हक के 60 अरब रुपए हैं, अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ का फैसला करती हुकूमत के खिलाफ जाकर, तो हम सब उस पर जो है उनके लिए तहसीन पेश करते उनको कि जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया। लेकिन यहाँ सिर्फ एक शख्स को सियासी फायदा देने के लिए जो पाकिस्तान के अवाम के हक के 60 अरब रुपए हैं, वो गालिबन अब कहीं दूर फेंक दिए गए और कभी नहीं मिलेंगे। ठीक। अच्छा, दूसरा खुर्रम साहब, मौलाना फजल रहमान साहब की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो कह रहे हैं जी हुकूमत मुस्ताफी हो, असर नो इलेक्शन किए जाएं और फौज जो है इंतखाबी अमल से दूर है। और साथ में वो ये कह रहे हैं कि 18 को मैंने धांधली ज़्यादा इंतखाबात कहा था, मैं आखिर तक नहीं माना था और अभी भी मैं नहीं मानूंगा। तो पहली दफा एक बड़ा मुतालबा आपके अपने साबिक इत्तेहादी से वो सामने आ चुका है। मौलाना साहब को क्यों नहीं मनवा पा रहे शहबाज शरीफ साहब? जी, मेरी तवक्को है कि अब जबकि कुल वक्ती सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब का तकर्रुर हो चुका है, तो राना साहब जाकर मौलाना से बात करेंगे। और मैं इस पे अभी भी ये जानना चाहूंगा कि मौलाना को जो ज्यादा तकलीफ है वो क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात में हुई है, उन्होंने उस सूबे की हुकूमत के मुस्ताफी होने का मुतालबा नहीं कर रहे, वो पूरे मुल्क में नए इंतखाबात का मुतालबा कर रहे हैं। तो बहरहाल वो उनका जो इजहार राय का हक है वो अपनी जगह पर फाइक है। लेकिन मेरी ये तवक्को है कि राना सनाउल्लाह साहब या शहबाज शरीफ साहब राना जो है मौलाना से बात करके इसका कोई वाया मीडिया निकालें। उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं अभी तक वो सिर्फ बयानात तक महदूद हैं, हमें वो किसी केस की सूरत में या पटिशन की सूरत में, किसी सबूत की सूरत में नजर नहीं आए। तो अगर वो उसकी बुनियाद पर अपनी एक कैंपेन चलाना चाहते हैं तो ये भी एक हमें तसल्ली है कि मौलाना हमेशा पुरअमन एहतजाज करते हैं, वो पाकिस्तान की इमलाक की तोड़ फोड़ नहीं करते। लेकिन जिनसे उनको शिकायत है मौलाना उन्हीं के जो एजेंडा है उस पर अमल कर रहे हैं। ये हमारे लिए एक अचंभे की बात है, लेकिन वो बहुत मोहतरम शख्सियत है, वो पाकिस्तान के तजर्बाकार तरीन सियासतदानों में से एक है और उनके साथ मुस्लिम लीग नून को जरूर डायलॉग करना चाहिए। ठीक। अच्छा, बिलावल साहब ने आज जो कौमी असेंबली में स्पीच की है, एक दफा फिर उन्होंने हुकूमत पर ही एक मामले में एतमाद की कमी का इजहार किया है। किसानों वाला जो मामला है कि कमेटियां आप लोग खेलना बंद करें और किसान पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है, इस मामले को आप संभालें। अब पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा भी नहीं है, हुकूमत में शामिल है, 2 गवर्नर्स हैं, सदर मुमलिकत हैं, चेयरमैन सेनेट हैं। तो अब वो जो आप पर तनकीद कर रहे हैं, इसका मतलब ये लिया जाए कि हुकूमत से कोताही हुई है इस मामले में? जी, इस पे 2 बातें हैं। पहली तो बात यह है कि पहली दफा गंदम इंपोर्ट नहीं हुई 2018 के बाद से। 2018 तक मुल्क में गंदम वाफर मौजूद थी, लेकिन हुकूमत तब्दील होते ही जो एक अजाब इमरानी इस मुल्क पर आया था, उसके नतीजे में पाकिस्तान में हर साल गंदम की कमी हुई और हर साल हमें गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी, जिसमें मैं सिर्फ कियास सराई कर रहा हूँ, ज्यादा रोल गालिबन गंदम की स्मगलिंग का था इस मुल्क से बाहर, जिसकी वजह से वो हर साल, तो लिहाजा हर साल अरबों की, यानी यहाँ तक कि 2022 में भी गंदम इंपोर्ट हुई थी, अगर मैं आपको याद करा दूं तो। लेकिन ये कि 2023 के आखिर में या 2024 के आगाज में अल्लाह ताला का खास करम हुआ और बहुत बड़ी बम्पर क्रॉप हुई। तो यहाँ जहाँ किसानों की तकलीफ हुई है उसका हुकूमत पंजाब भी और वाकई हुकूमत अजाला करेगी। लेकिन मेरी बिलावल साहब से बड़ी गुजारिश है कि वो इस बात पर कम से कम इत्मीनान का इजहार करना चाहिए कि अगरचे किसानों को तकलीफ है, लेकिन मुल्क की जो करोड़ों शहरी सारफीन हैं उनके लिए आटे की कीमत में 50 से 60 रुपए फी किलो कमी भी हुई है। और वो जो कमी है जिसकी तरफ हम सारे परेशान थे कि जी महंगाई बढ़ती जा रही है, उसका कोई कंट्रोल नहीं हो रहा। किसान की तकलीफ अपनी जगह पर, उसको रफा करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। लेकिन यहाँ जो एक बहुत
बड़ा रिलीफ पाकिस्तान के आम शहरी को अपने करियाने की दुकान में, अपने शहर में, अपने गांव में, अपने कस्बे में मिला है। पाकिस्तान में अशियाई खुर्दोनोश की कीमतें कम हो रही हैं, सरिये की कीमत कम हो रही है, सीमेंट की कीमत कम हो रही है, तो उसका भी जिक्र करना चाहिए कि ठीक है किसान को तकलीफ हुई है, लेकिन हुकूमत ने जो उसका मेन एजेंडा था महंगाई कम करने का, उसमें अब उसको कामयाबी हासिल करना होना शुरू हो गई है। तो जहां आप जरूर क्रिटिसाइज करें, लेकिन जहां एक बहुत बड़ा जो प्रिंसिपल एजेंडा था इस गवर्नमेंट का, अगर उसमें हमें बेहतरी नजर आ रही है तो उसको एक्नॉलेज भी करना चाहिए, उसका एतराफ भी करना चाहिए। खुर्रम दस्तगीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, ब्रेक के बाद 190 मिलियन पाउंड के केस की बात करेंगे। बैरिया टाउन और मलिक रियाज साहब से जुड़ा ये केस, जिसमें आज बानी पीटीआई इमरान खान की जमानत मंजूर हो गई है। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बैरिया टाउन, मलिक रियाज और इमरान खान साहब से जुड़े जो एक उसे स्कैंडल का नाम भी दिया गया, एक केस बन चुका है, उसमें आज बानी पीटीआई की जमानत हुई है। 190 मिलियन पाउंड का ये केस है। इस पर तफसीली गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ लॉयर हाफिज हसान अहमद साहब। हाफिज साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आज जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, उसमें बानी पीटीआई की जमानत हो चुकी है। 2 और केसेस में भी उनकी जमानतें हो चुकी हैं। व्हाट डज दैट रिफ्लेक्ट? इसका मतलब ये है कि कानूनी तौर पर उनके लिए आसानियां पैदा होना शुरू हो चुकी है। आदिल, आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया। पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के अंदर जो जनरली जो है वो ग्रांट्स की जाती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ नहीं होता, और स्पेशली बाहर के मुमालिक के अंदर सारी चीजें खुद अटेंड करता है। हाँ, उनसे सिक्योरिटी बॉन्ड्स ले लिए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो है ये बड़ा एक इशू बन जाता है कि किसी की या किसी की बेल रिजेक्ट होना या किसी का प्री अरेस्ट बेल के ऊपर है उसको ग्रांट करना, और ये सारी की सारी चीजें जो हमारे पोलिटिकल प्रोसेस के अंदर गुजर रही होती हैं, तो हम उसको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बार रिलीफ ले लेते हैं, और बाज़ दफा हम ये कहते हैं कि शायद हमारे साथ इंसाफ नहीं हो रहा। कि ये चीजें टेंटेटिव असेसमेंट के ऊपर होती हैं, और टेंटेटिव असेसमेंट जो है वो ना बाइंडिंग होती है, और प्राइमा फशाई जो है कुछ चीजें कोर्ट देखती है कि क्या इस स्टेज के ऊपर उसकी कस्टडी है वो रिक्वायर्ड है या नहीं है, कि उसे जेल के अंदर रहना चाहिए, क्या वो उस एविडेंस को खराब तो नहीं करेगा, क्या कोई ऐसी चीज तो नहीं करेगा कि जिससे ट्रायल के अंदर डिले हो। अगर ये चीजें ना आए, और उसके बाद ये है कि प्रोसिक्यूशन जो है दूसरी साइड्स के ऊपर अगर केस भी चल रहा हो, जिस तरह इस केस के अंदर ट्रायल के अंदर चल रहा है, तो फिर कोर्ट्स इनको कंसीडर करती हैं। लेकिन चूंकि पाकिस्तान के अंदर आदल एक हॉस्टिलिटी का एनवायरनमेंट है, और स्पेशली आपने देखा होगा कि हमारी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर किस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है या किस तरह चीजें जो है वो की जाती है सोशल मीडिया के ऊपर। और अब आज देखें कि उसी चीफ जस्टिस जिसके मुतालिक कहा गया था कि इसे रिजाइन देना चाहिए, उसने अगर आज रिलीफ दिया, तो इसका मतलब ये है अदालत के सामने जो है वो चीजें जब आती हैं, तो अगर वो समझती है कि इन चीजों के अंदर जान है तो वो ऑर्डर उसके मुताबिक कर लेती है, और अगर वो समझती है कि किसी जगह रिलीफ देना चाहिए तो उस जगह जो रिलीफ दे देती है। तो आज का भी जो केस देखा जाए तो टेंटेटिव असेसमेंट के हिसाब से हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया है, लेकिन अगर इसको मेरिट में देखा जाए कि जो बड़ी चीजें इंपॉर्टेंट हैं, कि जो सीरीज ऑफ इवेंट्स इस केस के अंदर आया है, जो अगस्त 2018 के अंदर जब अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर्स जो हैं वो बैरिया टाउन के हुए लंदन के अंदर, और फिर उसके बाद जो इवेंट्स हुए कि किस तरह अप्रैल 2019 के अंदर जो है ट्रस्ट बना, फिर उसके बाद ये है कि दोबारा कुछ फ्रीजिंग अकाउंट्स हुए, फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की नेगोशिएशन थी, और फिर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि जो एसेट रिकवरी यूनिट था, जिसने नवंबर 2019 के अंदर ऑलरेडी जो थी वो एक सीक्रेट डीड जो थी वो साइन कर ली थी, लेकिन कैबिनेट के सामने डीड जो थी वो 2 दिसंबर 2019 के अंदर लाई गई। और उससे पहले आपने देखा कि 460 बिलियन की जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक सिविल लाइबिलिटी की अरेंजमेंट्स भी किया गया, जो सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर ये सुप्रीम कोर्ट उसके अंदर इन्वॉल्व थी, मलेरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी की या बैरिया टाउन की। तो अगर इस सारे कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखा जाए तो केस तो स्ट्रॉन्ग है, फैक्चुअली भी स्ट्रॉन्ग है, और लीगली भी है, बगैर किसी रूट ऑफ बिजनेस के जो है वो रिजॉल्व करे। तभी इस केस के अंदर भी आप देखें कि एसेट रिकवरी एक नोट जो है वो प्राइम मिनिस्टर को किया कैबिनेट के लिए, और किसी को भी नहीं गया, प्रॉपर एजेंडे का हिस्सा भी नहीं था, और उसी एसेट रिकवरी यूनिट को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के जजमेंट के अंदर कहा कि उसकी कोई लीगल असिस्टेंस भी नहीं है, और अगर इस तरह की चीजें होनी चाहिए थी तो लॉ मिनिस्ट्री की तरफ से आनी चाहिए थी। तो ये चीजें ऐसी हैं कि मेरा ख्याल है कि जो ट्रायल के अंदर आएंगी,
لیکن ایٹ دا مومنٹ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا وہ ایک ٹینٹیٹیو اسسمنٹ، اور ڈیفینیٹلی اس سے جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر انہیں ایک بگ ریلیف ملا ہے. ٹھیک ہے. اچھا حافظ صاحب آخر میں بتائے گا کہ اب اس کیس میں تو چلے ان کی ضمانت ہو گئی ہے، ایک میں ان کو 2 کیسز میں سزا بھی ہو چکی ہے، اس بارے میں بتائے گا کہ ابھی تو اگر ان کیسز میں بھی ان کی ضمانت ہو جائے تو کیا وہ رہا ہو کے باہر آ سکتے ہیں ضمانت پر؟ صحیح دیکھیں عادل، 2 چیزیں ہوتی ہیں کسی بھی کیس کے اندر. اگر آپ کا ٹرائل چل رہا ہو اور آپ یعنی کہ آپ کو جو نیچے والی کورٹس ہیں انہوں نے بیل نہ دی اور آپ جیل کے پیچھے ہو، تو ہائی کورٹس اگر بیل گرانٹ کر دیتی ہے، جس طرح اس کیس کے اندر بھی جو تھا، جو آپ کی نیب کورٹ تھی اس نے بیل گرانٹ نہیں کی تھی لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو کر دی. بٹ ان کے لیے جو 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سائفر کی کنوکشن جو ہے وہ ابھی تک انفیلڈ ہے اور اس کے خلاف جو ہے وہ اپیل جو ہے وہ چل رہی ہے. تو اس صورت کے اندر یہ ہے کہ جتنی دیر تک سائفر کا فیصلہ جو ہے ادھر وے نہیں آتا یا وہ ججمنٹ سسپینڈ نہیں ہوتی یا وہ اس کے اندر ایکوٹل نہیں ہوتا، یا اس کے بعد یہ ہے کہ وہ فیصلہ کسی نتیجے میں نہیں پہنچتا، تو اتنی دیر تک میرا خیال ہے کہ اس بیل کا بھی انہیں فائدہ نہیں ہے، چونکہ اس بنیاد کے اوپر جو انہیں سزا ہوئی ہے یا اس کے بعد توشہ خانہ کے اندر بھی انہیں سزا ہوئی ہے، تو اگر وہ دونوں کیسز کی اگر کنوکشن جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے تو اس بیل گرانٹنگ آرڈر کا جو انہیں فائدہ نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ ایک پولیٹیکلی بالکل اس کا ایڈوانٹیج ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کے اندر بیلز آئی ہے. دوسرا اس کا فائدہ یہ ہے کہ جہاں پہ بہت سارے اور کیسز کے اندر بیلز ہو رہی ہیں اس طرح اس کے اندر بھی ایک بیل ہو رہی ہے، لیکن لیگلی بینیفٹ وہ جیل سے آنا باہر جو ہے مشکل ہے جتنی دیر تک وہ کنوکشن جو ہوئی ہے یا وہ سیٹیسائیڈ نہ ہو یا سسپینڈ نہ ہو یا ان کا کسی نتیجے کے اوپر ریزلٹس جو ہے وہ عدالت نہیں کرتی. اور اگر وہ عدالت جو ہے ان کنوکشنز کو مینٹین کر دیتی ہے تو پھر یہ معاملہ دوبارہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جائے گا اور سپریم کورٹ ہی اس کا فیصلہ کرے گا. حافظ حسان صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے، خدا حافظ.